बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इंडिया में 2,35,000 नए कोविड केस। दिल्ली और महाराष्ट्र में ऑक्सीजन की किल्लत। हुकूमत ने लिया सूरत हाल का जायजा। एम्स चीफ ने कहा, गफलत और नई शक्लें इन्फेक्शंस में इजाफे की वजह है। मजहबी और सियासी सरगर्मियां कम की जाएं। कुंभ मेले को अलामती हद तक रखा जाए। कोविड सुनामी के बीच वजीर आजम मोदी की अपील। सोनिया गांधी ने कहा, वैक्सीनेशन की हद 25 साल कर दी जाए। पाबंदियां हटाने पर ही बातचीत की जाएगी। वियना में ईरान का सख्त मौक़िफ़। गाजा में इसराइल के हवाई हमले, हमास के ठिकानों को निशाना बनाया गया। तहरीक लब्बैक कारकुनों और सिक्योरिटी फोर्सेस में झड़पें जारी। इमरान खान ने कहा, कोई कानून से बड़ा नहीं। बर्तानिया में प्रिंस फिलिप की आखिरी रसूमात। मलिका के साथ वफादारी को याद किया गया। बंगाल में 5वें मरहले की पोलिंग। ममता के ऑडियो टेप पर बीजेपी और तृणमूल में तकरार। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील। सबसे पहले बात कोविड की। इंडिया में कोविड-19 केसों का एक और रिकॉर्ड कायम हुआ है। पिछले 24 घंटों में 2,34,692 केस रिकॉर्ड किए गए। इसके अलावा 1,341 मौतें भी हुई। मुसलसल 38वें दिन इजाफे के साथ एक्टिव केसेस 16,80,000 हो गए। ICMR ने बताया कि अब तक मुल्क में 26 करोड़ 50 लाख के करीब टेस्ट किए गए। मुल्क में 12 करोड़ से ज्यादा लोगों को वैक्सीन का टीका दे दिया गया। वजारत सेहत ने ये बात बताई। मुल्क में रिकवरी रेट और कम होकर 87.23% हो गया है। पिछले 24 घंटों में 14,95,000 टेस्ट किए गए। 10 रियासतों में मुल्क के तकरीबन 80% नए केसेस पाए जा रहे हैं। इनमें महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, केरला, गुजरात, तमिलनाडु और राजस्थान हैं। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से कहा है कि वो ऑक्सीजन की किल्लत को दूर करें। महाराष्ट्र के वजीर नवाब मलिक ने बताया कि उद्धव ठाकरे ने वजीर आजम से बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें बताया गया कि वो बंगाल के दौरे पर हैं जहां इलेक्शंस हो रहे हैं। दफ्तर वजीर आजम ने नवाब मलिक के इस इल्जाम को गलत बताया और कहा कि वजीर आजम मोदी ने खुद ऑक्सीजन की सप्लाई का जायजा लिया है। महाराष्ट्र मुल्क की सबसे ज्यादा मुतासरा रियासत है। पाबंदियों के बावजूद रियासत में 64,000 केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपील की है कि कुंभ मेले के बाकी जलसों को सिर्फ अलामती हद तक रखा जाए। उन्होंने कोरोना वायरस केसों में इजाफे के मद्देनजर ये अपील की। वज़ीर आज़म ने स्वामी
अवधीश नंदगिरी से बातचीत की और कहा कि अब मेले को सिर्फ अलामती रखना चाहिए। मोदी ने कहा कि इससे वबा के खिलाफ लड़ाई मजबूत होगी। टेलीफोन पर बातचीत करते हुए मोदी ने साधुओं की सेहत के बारे में पूछा। कुंभ मेले के दौरान सैकड़ों लोग वायरस से मुतासिर हुए, जिनमें साधु भी शामिल है। मुख्तलिफ गोशों की तरफ से वबा की इंतहा के दौरान कुंभ मेले के एहतमाम पर तनकीदें की जा रही हैं। कुंभ मेला मुल्क में इलेक्शन रैलियों के साथ सुपर स्प्रेडर साबित हुआ है। वजीर सेहत हर्षवर्धन ने बुरी तरह मुतासर रियासतों में ऑक्सीजन, वेंटिलेटर्स और मैन पावर की किल्लत का जायजा लिया। हर्षवर्धन ने कहा कि हम वैक्सीन तैयार करने का अमल तेज कर रहे हैं और मुल्क में वैक्सीन की कोई किल्लत नहीं है। एम्स के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा है कि कोविड-19 प्रोटोकॉल पर अमल न करने और वायरस की नई शक्लों की वजह से कोरोना वायरस इन्फेक्शन तेजी से फैल रहा है। एक न्यूज़ एजेंसी से बातचीत करते हुए उन्होंने ये बात कही। उन्होंने कहा कि लोगों ने जनवरी और फरवरी के दौरान कोविड उसूलों पर अमल करना छोड़ दिया था। ठीक उसी वक्त वायरस की नई शक्लें भी सामने आईं। एम्स के चीफ ने मजहबी और सियासी सरगर्मियों पर फिक्रमंदी का इजहार किया और कहा कि इन सरगर्मियों को कम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि ये वक्त है जब मुल्क में बहुत ज़्यादा मजहबी और सियासी सरगर्मियाँ हो रही हैं। हमें ये बात समझनी चाहिए कि ज़िंदगी बहुत अहम है। हम मरहलावार तौर पर इन सरगर्मियों को कम कर सकते हैं ताकि मजहबी जज्बात भी मजरूह ना हों। उन्होंने उत्तराखंड में जारी कुंभ मेले के पस मंज़र में ये बात कही, जिसमें लाखों लोग हिस्सा ले रहे हैं और वहाँ पर कोविड उसूलों की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। टीका अंदाजी मुहिम के बारे में बात करते हुए डॉक्टर गुलेरिया ने कहा कि उम्र की हद तक पाबंदी को आहिस्ता आहिस्ता हटाना चाहिए। सदर कांग्रेस सोनिया गांधी ने हुकूमत से कहा है कि वैक्सीनेशन के लिए उम्र की हद को घटाकर 25 साल कर देना चाहिए। कांग्रेस वर्किंग कमेटी की एक मीटिंग के बाद उन्होंने ये बात कही। इस मीटिंग में कोविड-19 की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लिया गया। सोनिया गांधी ने हुकूमत से कहा कि रियासतों में लॉकडाउन, कर्फ्यू और पाबंदियों की वजह से मुतासर तमाम अहल शहरियों को 6,000 रुपये की माली मदद दी जाए। सोनिया गांधी ने इस सिलसिले में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को एक खत भी लिखा है। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने आला सतह की एक मीटिंग में शहर में कोरोना वायरस की सूरत हाल का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने बताया कि पिछले 24 घंटों में 24,000 से ज़्यादा केसेस रिकॉर्ड किए गए। उन्होंने ये भी कहा कि वो नहीं जानते कि क्या ये वायरस के केसों की इंतहा है या पीक है। उन्होंने ये भी कहा कि दिल्ली में ऑक्सीजन और रेमडेसिविर इंजेक्शन की किल्लत पैदा हो गई है। उन्होंने मरकज़ी हुकूमत से कहा कि वो इन चीज़ों की सप्लाई को यकीनी बनाएं। दिल्ली हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा मुतासरा शहर है। अदाकार सोनू सूद कोविड-19 के लिए पॉजिटिव पाए गए हैं। उन्होंने कोरोना वायरस मरीजों के लिए बेड्स और इंजेक्शन्स की किल्लत से निपटने में कुछ ना कर पाने पर मायूसी का इजहार किया। कोविड-19 वबा के दौरान खासतौर पर मजदूरों के लिए उनकी खिदमत और काम को बहुत सराहा गया था। तेलंगाना में कोविड केसों में ज़बरदस्त इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। रियासत में पिछले 24 घंटों के दौरान 4,446 केस पाए गए और 12 मौतें हुई। हैदराबाद के केस तकरीबन 600 हो गए। एक रिपोर्ट के मुताबिक तेलंगाना में बेड्स की किल्लत हो गई है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स कोविड मरीजों से भर गए हैं, लेकिन इस दौरान तेलंगाना के एक वजीर ने कहा है कि बेड्स की सरकारी हॉस्पिटल्स में कोई किल्लत नहीं है। दुनिया भर में कोविड-19 से मरने वालों की तादाद 3 मिलियन से ज्यादा हो गई है। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ने ये बात बताई। अमेरिका 5,66,224 मौतों के साथ सबसे आगे है। ब्राजील दूसरे और मैक्सिको तीसरे नंबर पर है। WHO ने वार्निंग दी है कि वबा एक नाजुक मरहले में है। अब लिए चलते हैं आपको मिडिल ईस्ट। ईरान ने आलमी ताकतों के साथ बातचीत में अपना नुक्ता नज़र सख्त कर दिया है और ये बात साफ की है कि सिर्फ पाबंदियां हटाने से ही वियना बातचीत को बचाया जा सकता है। ओहदेदारों के हवाले से एक टीवी रिपोर्ट में कहा गया कि ईरान के लिए ये बात नाकाबिल कबूल है कि पाबंदियों को बरकरार रखा जाए और इसके सिवा कोई बात कबूल नहीं की जाएगी। वियना में ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान न्यूक्लियर डील बहाल करने के लिए बातचीत शुरू हुई थी। ऐसे में ईरान ने 60% यूरेनियम अफजूदा करना शुरू कर दिया। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कहा है कि ईरान की तरफ से 60% यूरेनियम अफजूदा करने से कोई मदद नहीं मिलेगी, लेकिन उन्होंने वियना बातचीत पर खुशी का इजहार किया। जो बाइडेन ने वाशिंगटन में जापानी वजीर आजम योशिहिडे सुगा के साथ एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि हम 60% यूरेनियम की अफजूदगी की तायद नहीं करते, इससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा।
ایران نے نتانز نیوکلیئر سائٹ پر حملے میں شامل شخص کا نام لیا ہے اور کہا ہے کہ وہ ملک سے فرار ہو گیا ہے۔ اس شخص کی پہچان رضا کریمی کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ رپورٹ میں یہ نہیں بتایا گیا کہ 43 سالہ کریمی کو کس طرح نیوکلیئر سائٹ تک ایکسس حاصل ہوا۔ اس حملے کے لیے ایران نے اسرائیل پر انگلی اٹھائی ہے اور اس سے تناؤ پیدا ہو گیا ہے۔ دنیا بھر سے میں وقت کے چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور PS عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس معاون ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ PS عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگس ڈریم ویو سٹی، شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر، چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں اب بنائیں اپنا خود کا گھر، پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ PS عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے لاتے ہیں دنیا کے گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ انڈیا میں 2,35,000 نئے کووڈ کیس، دہلی اور مہاراشٹر میں آکسیجن کی قلت، حکومت نے لیا صورتحال کا جائزہ۔ ایمز چیف نے کہا غفلت اور نئی شکلیں انفیکشنز میں اضافے کی وجہ ہے، مذہبی اور سیاسی سرگرمیاں کم کی جائیں۔ کمبھ میلے کو علامتی حد تک رکھا جائے، کووڈ سونامی کے بیچ وزیر اعظم مودی کی اپیل، سونیا گاندھی نے کہا ویکسینیشن کی حد 25 سال کر دی جائے۔ پابندیاں ہٹانے پر ہی بات چیت کی جائے گی، ویانا میں ایران کا سخت موقف۔ غزہ میں اسرائیل کے ہوائی حملے، حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ تحریک لبیک کارکنوں اور سیکیورٹی فورسز میں جھڑپیں جاری، عمران خان نے کہا کوئی قانون سے بڑا نہیں۔ برطانیہ میں پرنس فلپ کی آخری رسومات، ملکہ کے ساتھ وفاداری کو یاد کیا گیا۔ بنگال میں 5ویں مرحلے کی پولنگ، ممتا کے آڈیو ٹیپ پر بی جے پی اور ترنمول میں تکرار۔ جارکتے مڈل ایسٹ کی خبروں کے سلسلے کو اسرائیلی فوج نے غزہ پر ہوائی حملے کیے اور بتایا کہ راکٹ حملے کے جواب میں یہ کارروائی کی گئی۔ اسرائیل نے 2007 سے غزہ کی ناکہ بندی کر رکھی ہے، اس دوران 3 جنگیں بھی لڑی گئیں۔ اسرائیلی عہدیداروں نے بتایا کہ ان حملوں میں حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ ساؤتھ غزہ میں 2 اور سینٹرل غزہ میں 1 ٹھکانے کو نشانہ بنایا گیا۔ حماس کے ایک ترجمان نے بتایا کہ اسرائیلی حملے کے باوجود غزہ اب بھی لڑ رہا ہے اور ٹوٹا نہیں ہے۔ اسرائیلی
حملوں میں غزہ میں حماس کے ٹریننگ سینٹرز کو نشانہ بنانے کی بات کہی گئی۔ حالیہ دنوں میں یہ دوسری جھڑپ ہے۔ پچھلے جمعرات کو فلسطینیوں نے ساؤتھ اسرائیل پر راکٹ حملہ کیا تھا، جس کے جواب میں غزہ پر بمباری کی گئی تھی، لیکن اس سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ترکی نے غزہ پر اسرائیل کی بمباری کی مذمت کی ہے۔ ترکی کے صدر کے ترجمان نے کہا کہ ہم رمضان میں اسرائیل کی بمباری کی مذمت کرتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ترک مظلوم فلسطینی قوم کے ساتھ ہیں۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ اسرائیلی بمباری میں بعض عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے ساحل کے قریب فلسطینی مچھیروں کی کشتیوں پر فائرنگ کی۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ یہ مچھیرے ان علاقوں میں مچھلیاں پکڑ رہے تھے جہاں مچھلیاں پکڑنے کی انہیں اجازت ہے۔ پاکستان میں تحریک لبیک کے کارکنوں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان کئی مقامات پر جھڑپیں جاری ہیں۔ حالیہ جھڑپوں کے بعد اس تنظیم پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ وزیر اعظم عمران خان نے سخت پالیسی اختیار کرتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی قانون سے بڑا نہیں ہے۔ ٹویٹر پر انہوں نے کہا کہ میں یہ بات صاف کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری حکومت نے ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرنے پر تحریک لبیک کے خلاف دہشت گردی سے متعلق قانون کے تحت پابندی لگائی ہے۔ کسی کو بھی قانون اور دستور سے اوپر نہیں سمجھا جا سکتا۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ مسلمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بے انتہا احترام کرتے ہیں اور محبت کرتے ہیں اور گستاخیوں کو برداشت نہیں کرتے۔ انہوں نے مغربی حکومتوں سے کہا کہ وہ اس طرح کی گستاخیوں کو روکنے کے لیے قدم اٹھائیں۔ فرانس نے پاکستان میں رہنے والے اپنے شہریوں سے کہا ہے کہ وہ اپنے ملک واپس آ جائیں۔ برطانیہ میں پرنس فلپ کی آخری رسومات ادا کر دی گئیں۔ اس موقع پر ملکہ کے ساتھ ان کی اٹوٹ وفاداری، قوم کی خدمت اور ان کے حوصلے کو یاد کیا گیا۔ پرنس فلپ برٹش نیوی سے بھی جڑے ہوئے تھے۔ 730 سے زیادہ سپاہیوں نے آخری رسومات میں حصہ لیا، لیکن سینٹ جارجز چیپل میں کووڈ اصولوں کی وجہ سے 30 سوگواروں کی حد مقرر کی گئی۔ پرنس فلپ کا 9 اپریل کو 99 سال کی عمر میں انتقال ہوا تھا۔ بنگال میں 5ویں مرحلے کے تحت جوش و خروش کے ساتھ ووٹ ڈالے گئے اور گڑبڑ کے اکا دکا واقعات پیش آئے۔ اس کے علاوہ ملک بھر میں لوک سبھا کی 2 سیٹوں اور 9 ریاستوں کی 12 اسمبلی سیٹوں کے لیے ووٹنگ ہوئی، جہاں بائی الیکشنز ہوئے۔ اس مرحلے میں ویسٹ بنگال اسمبلی کی 45 سیٹوں کے لیے ووٹ ڈالے گئے۔ یہ سیٹیں 6 ضلعوں میں ہیں۔ ووٹنگ صبح 7 بجے شروع ہوئی۔ ریاست میں یعنی بنگال میں 8 مرحلوں میں پولنگ ہو رہی ہے۔ 5واں مرحلہ نسبتاً پرامن رہا۔ چوتھے مرحلے کے دوران گڑبڑ کے واقعات میں کم سے کم 5 لوگ ہلاک ہوئے تھے۔ تلنگانہ میں ناگرجنا ساگر اسمبلی حلقے کے بائی الیکشنز کے تحت بھی ووٹ ڈالے گئے۔ الیکشن کمیشن کے عہدیداروں نے بتایا کہ بنگال میں 5ویں مرحلے میں 80% کے آس پاس ووٹنگ ریکارڈ کی گئی۔ 5ویں مرحلے میں 342 امیدوار میدان میں ہیں۔ کووڈ انفیکشنز کی لہر کے دوران تقریباً 16,000 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے۔ بعض جگہ گڑبڑ کے واقعات ہوئے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے الزام لگایا ہے کہ ممتا بنرجی لاشوں پر سیاست کر رہی ہیں۔ مودی نے کوچ بہار واقعے سے متعلق ایک آڈیو کا ذکر کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ اس آڈیو میں ممتا بنرجی کو لاشوں کے ساتھ ریلی نکالنے کے بارے میں ایک منصوبے پر بات کرتے ہوئے سنا گیا۔ چوتھے مرحلے کی ووٹنگ کے دوران کوچ بہار میں مرکزی دستوں کی فائرنگ میں ترنمول کانگریس کے 4 حامی ہلاک ہوئے تھے۔ آسنسول میں ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مودی نے کہا کہ آڈیو کلپ سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ ممتا بنرجی سیاست کر رہی ہیں۔ ترنمول کانگریس نے الیکشن کمیشن کو ایک خط لکھتے ہوئے ممتا بنرجی کا آڈیو ریکارڈ کرنے کے لیے اور لیک کرنے کے لیے بی جے پی کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اس آڈیو میں ممتا بنرجی ترنمول کانگریس امیدوار پارتھا پریتم رے سے بات چیت کر رہی ہیں۔ بی جے پی کی ایک ڈیلیگیشن نے ریاست کے چیف الیکٹورل آفیسر اریز آفتاب سے ملاقات کرتے ہوئے اس آڈیو کلپ کا نوٹ لینے کا مطالبہ کیا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور PS عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس ماوین ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ PS عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔
किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, बीटी रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। PS अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इंडिया में 2,35,000 नए कोविड केस। दिल्ली और महाराष्ट्र में ऑक्सीजन की किल्लत। हुकूमत ने लिया सूरत हाल का जायजा। एम्स चीफ ने कहा गफलत और नई शक्लें इन्फेक्शंस में इजाफे की वजह है। मजहबी और सियासी सरगर्मियां कम की जाएं। कुंभ मेले को अलामती हद तक रखा जाए। कोविड सुनामी के बीच वजीर आजम मोदी की अपील। सोनिया गांधी ने कहा वैक्सीनेशन की हद 25 साल कर दी जाए। पाबंदियां हटाने पर ही बातचीत की जाएगी। वियना में ईरान का सख्त मौक़िफ़। गाजा में इसराइल के हवाई हमले। हमास के ठिकानों को निशाना बनाया गया। तहरीक लब्बैक कारकुनों और सिक्योरिटी फोर्सेस में झड़पें जारी। इमरान खान ने कहा कोई कानून से बड़ा नहीं। बर्तानिया में प्रिंस फिलिप की आखिरी रसूमात। मलिका के साथ वफादारी को याद किया गया। बंगाल में 5वें मरहले की पोलिंग। ममता के ऑडियो टेप पर बीजेपी और तृणमूल में तकरार। ये थी आज की खबरें। शेड्यूल अफरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।